अस्सलाम वालेकुम। इल्म की बात देखने और सुनने वालों को हम तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब इल्म की बात नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि हमारी हर नई आने वाली मालूमाती वीडियो आप तक बर वक्त पहुंच सके और आप उससे मुस्तफीद हो सकें। मजहब इस्लाम जिसमें हम ताबेदार हैं, जिसकी फर्माबरदारी हम पर फर्ज है और जिसने हमको इज्जत बख्शी है, वो सिर्फ एक दीन ही नहीं बल्कि एक मुस्तकिल तहजीब और तमद्दुन का गहवारा है। इस दीन में इबादत, नमाज, रोजा, ज़कात, हज वगैरह से लेकर खाने पीने, सोने, जागने, शादी ब्याह, हत्ता के जो बुशरा तकाजे हैं उसकी भी हिदायत मौजूद है। सिर्फ कलमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ लेने से कोई इंसान मुकम्मल इंसान नहीं बन जाता, बल्कि मज़कूरा तमाम बातों पर अमल भी करना इस इंसान के लिए बेहद जरूरी है। और ये सब चीजें बाहुक्म खुदाबंदी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताए हैं। चुनाचा इस्लाम दो हिस्सों पर मुहीद है। नंबर 1 हकूकुल्लाह यानी नमाज, रोजा, ज़कात, हज वगैरह। नंबर 2 हकूकुल इबाद यानी बंदों पर एक दूसरे के हकूक। इसे मुताल्लिक अल्लाह तबारक ताला ने सबसे पहले वालिदैन के हकूक को मुकद्दम करार दिया है। इरशाद बारी ताला है, हमने आदमी को हुक्म दिया कि वो अपने वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक करे। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हुमा से रिवायत है कि हुजूर अकरम फरमाया, हुस्ने सलूक करने वाली औलाद जब भी मोहब्बत की नजर से वालिदैन को देखते हैं तो हर नजर के बदले अल्लाह ताला मकबूल हज का सवाब लिख देता है। अल्लाह ताला बहुत बड़ा, निहायत ही तकद्दुस वाला है। वालिदैन के दीदार की फजीलत के मुतालिक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मोहब्बत भरी एक नजर भी हज मकबूल का सवाब है। काश के आज का मुसलमान इस हदीस की अहमियत को समझता और मोहब्बत की नजर से वालिदैन के दीदार की सादत हासिल करता। एक शख्स ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में अर्ज किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वालिदैन का औलाद पर क्या हक है? इरशाद फरमाया, वो दोनों तुम्हारी जन्नत और दोज़ख हैं। हजरत अबू तुफैल रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है, यानी मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि गोश्त बांट रहे थे। इतने में एक खातून आई और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल करीब चली गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके लिए अपनी चादर मुबारक बिछा दी। मैंने लोगों से कहा, कौन है? लोगों ने बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हैं। उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध पिलाया है। अंदाजा लगाइए कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी रज़ाई माँ का एहतराम और खिदमत का ख्याल कितना रखते हैं। जी तो ख़वातीनो हज़रात, हमारा आज का टॉपिक है नाफरमान औलाद। और आज जो किस्सा आपसे शेयर करेंगे वो बेहया औरत और नाफरमान औलाद के हवाले से है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने सवाल किया कि क़यामत कब आएगी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, जब माओ को जलील करने वाली औलाद होगी। खासतौर पर बेटियों का जिक्र काबिल गौर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जब बेटियां माँ को जलील करेंगी तो डंका बजा दिया जाएगा, तब कयामत आ जाएगी। और साथ ये फरमाया कि मेरे वालिदैन में से कोई एक भी जिंदा होता तो मैं आपको बताता कि माँ बाप की इज्जत कैसे करते हैं। खासकर कम से कम मेरी माँ ही जिंदा होती तो मैं उनकी फरमाबरदारी इस हद तक करता कि अगर मैं इशा की नमाज अदा कर रहा होता, फर्ज सुन्नत सूरत फातिहा पढ़ रहा होता, इधर माँ आवाज देती मोहम्मद, तो मैं नमाज की नीयत तोड़कर लब्बैक बोलता। यहाँ एक और किस्सा काबिले जिक्र है कि एक सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कलमा पढ़ो। तो उन्होंने कहा, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़ा जा रहा। आपने फिर कहा, पढ़ो। उसने कहा, नहीं पढ़ा जा रहा। आपने कहा, तुम्हारे वालिदैन में से कोई जिंदा है? उसने कहा, हाँ है, माँ है। तो आपने कहा, वो तुमसे खुश है कि नाराज है? उन्होंने जवाब दिया कि नाराज है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी माँ से सवाल किया कि क्या आप अपने बेटे से नाराज हैं? उन्होंने कहा, हाँ। तो उन्होंने नाराजगी की वजह पूछी तो उनकी माँ ने कहा कि ये बोलते वक्त बदतमीज हो जाता है, इसके लहजे में इतनी सख्ती होती है कि मुझे बहुत बुरा लगता है, हमेशा बुरा बोलता है, नाफरमान है और इसकी जुबान में बदतमीजी की इतनी शिद्दत होती है जिसकी वजह से मैं इस पे नाराज हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अगर मैं तुम्हारी औलाद को आग में जलाऊं तो क्या तुम उसकी सिफारिश करोगी? तो माँ ने कहा, जी हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम अपने बेटे को मुआफ कर दो, अगर तुमने इसको मुआफ ना किया इसको जहन्नुम की आग में फेंक दिया जाएगा, तो क्या तुम ये बर्दाश्त कर सकती हो? तो उसने कहा, नहीं, मैंने इसको माफ किया। जैसे ही उस सहाबी की माँ ने उन्हें माफ किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कलमा पढ़ो। जैसे ही उन्होंने कलमा पढ़ा तो उनकी जान निकल गई।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جنازہ بھی پڑھا، اس کے بعد اس کو دفن کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے ماں باپ کو تنگ کیا، ان کو دکھ دیا، ان پر لعنت ہے، اور فرشتے بھی ان پر لعنت کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس دن قائم کر دی جائے گی جب ماں باپ کو ذلیل کیا جائے گا۔ خاص کر بیٹیوں کا ذکر کیا گیا ہے کہ جب بیٹیاں اپنے ماں باپ کو ذلیل کرنا شروع کر دیں گی تو اس وقت ڈنکا بجا دیا جائے گا اور قیامت کو قائم کر دیا جائے گا۔ تو جی خواتین و حضرات، اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا۔ خواتین و حضرات، یہاں ہم آپ کو ایک کہانی سنائیں گے۔ ایک گاؤں میں ایک پردہ دار خاتون رہتی تھی جس کی ڈیمانڈ تھی کہ وہ شادی اس سے کرے گی جو انہیں با پردہ رکھے گا۔ ایک نوجوان نے اس شرط پر نکاح نامے کے لیے رضامندی ظاہر کی، دونوں کی شادی ہو گئی۔ اسی طرح وقت اچھا گزرتا رہا، یہاں تک کہ ایک بیٹا پیدا ہو گیا۔ ایک دن شوہر کہتا ہے، میں سارا دن کھیتوں میں کام کرتا رہتا ہوں، کھانے کے لیے بھی مجھے گھر آنا پڑتا ہے، اس لیے وقت ضائع ہوتا ہے، تم مجھے کھانا کھیتوں میں پہنچا دیا کرو۔ بیوی اس بات پر راضی ہو گئی۔ وقت گزرتے گزرتے ایک اور بیٹا پیدا ہو جاتا ہے، جس پر شوہر کہتا ہے، اب گزارا مشکل ہے، تمہیں میرے ساتھ کھیتوں میں کام میں ہاتھ بٹانا ہوگا۔ یوں وہ با پردہ خاتون بے پردہ ہو گئی اور بے پردگی سے نیم پردے تک پہنچ جاتی ہے۔ تیسرے بیٹے کی پیدائش پر اس کا شوہر مکمل طور پر بے پردگی لے آتا ہے۔ وقت گزرتا رہا، یہاں تک کہ اولاد جوان ہو گئی۔ ایک دن یوں ہی بیٹھے بیٹھے شوہر ہنسنے لگا۔ بیوی نے ہنسنے کا سبب پوچھا تو کہتا ہے، تم بہت پردہ کرتی تھی، آخر کار تیرا پردہ ختم ہو گیا، کیا فرق پڑا ہے؟ با پردگی اور بے پردگی کا زندگی تو اب بھی ویسے ہی گزر رہی ہے۔ تو وہ بولی، تم ساتھ والے کمرے میں چپ چاپ بیٹھ جاؤ، میں تمہیں پردے اور بے پردگی کا فرق سمجھاتی ہوں۔ شوہر کمرے میں چھپ کر بیٹھ جاتا ہے۔ عورت اپنے بال بکھیرتے ہوئے رونا پیٹنا شروع کر دیتی ہے۔ پہلے بڑا بیٹا آتا ہے، رونے کا سبب پوچھتا ہے، کہتی ہے، تیرے باپ نے بہت مارا ہے۔ بڑا بیٹا ماں کو سمجھاتا ہے، اگر مارا ہے تو کوئی بات نہیں، وہ آپ سے محبت بھی تو کرتے ہیں نا، آپ کا خیال بھی رکھتے ہیں۔ وہ سمجھا بجھا کر چلا گیا۔ عورت پھر رونے کی اداکاری کرتی رہی اور منچلے بیٹے کو بلاتی ہے کہ تیرے باپ نے مجھے بہت مارا ہے۔ منچلا بیٹا بہت غصہ کرتا ہے اور باپ کو برا بھلا کہتا ہے اور ساتھ ہی ماں کو سمجھا کر چلا جاتا ہے۔ آخرکار عورت یہی ڈرامہ چھوٹے بیٹے کے سامنے کرتی ہے۔ چھوٹا بیٹا غصے سے آگ بگولا ہو جاتا ہے اور زور زور سے گالیاں بکنے لگتا ہے، ڈنڈا اٹھا لیتا ہے اور کہتا ہے، ابھی باپ کی خبر لیتا ہوں۔ پھر عورت شوہر کو بلا کر بولتی ہے، کیا تم نے فرق دیکھا؟ اس نے کہا، میں نہیں سمجھا۔ اس نے کہا، میں تمہیں سمجھاتی ہوں۔ پہلا بیٹا میرے پردے کے وقت پیدا ہوا تھا تو اس نے تیرا پردہ رکھا، دوسرا بیٹا نیم پردے کے زمانے میں ہوا تھا، تھوڑی سی تیری لاج رکھی، جبکہ تیسرا مکمل بے پردگی میں پیدا ہوا ہے، وہ تیری مکمل طور پر عزت اتارنے پہ آ گیا۔ خواتین و حضرات، جب تک یہ عورت با پردہ اور دیندار رہی، اس میں سے جو اولاد پیدا ہوئی وہ با حیا، با کردار اور اچھے اسلوب کی مالک تھی۔ جوں جوں اس کا پردہ اترتا گیا اور اس کی اولاد بڑھتی گئی، اسی طرح اس کی تربیت اور اس کے کردار میں بھی فرق آتا گیا۔ جب تک عورتیں باپردہ تھیں، گھر گھر کتب اور گلی گلی ولیوں کا دور تھا۔ جب عورتیں بے نقاب اور بے حیا ہو گئیں تو جہانگیر خان اور ہلاکو خان پیدا ہوئے، اور ہلاکو نے کروڑوں مسلمانوں کو گاجر مولی کی طرح کٹوایا۔ پاک باز مائیں پاک اولاد پیدا کرتی ہیں، اور جب پردہ ختم ہو گیا تو مغربیت کا دور آ گیا اور شیطانیت نے جنم لیا، تو بچے بھی ماؤں کی محبت سے محروم ہو گئے۔ انہیں دین کی صحیح ارکان تو کیا، کلمہ تک نہیں آتا۔ تو جی خواتین و حضرات، ہماری آج کی اس ویڈیو میں ہم نے اولاد کے متعلق کچھ معلومات آپ کو فراہم کی کہ آخر ہمارے معاشرے میں جو تبدیلی آ رہی ہے اس کی اصل وجہ کیا ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کی تربیت کیوں دی اور اس کی تلقین کیوں کی، اور انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ اگر ان کے ماں باپ زندہ ہوتے تو وہ ان کی تابعداری کیسے کرتے، اگر ان کی ماں ان کو نماز کے دوران بھی پکارتی تو وہ نماز قضا کر کے ان کی بات سنتے۔ بھلا اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ اسلام کے سب سے بڑے فرض نماز، جس کی معافی بالکل نہیں ہے، یہاں تک ہمارے نبی نے فرما دیا کہ اگر میری ماں مجھے نماز کے دوران بھی بلاتی تو میں نماز قضا کر کے ان کی بات کو سنتا۔ تو جی خواتین و حضرات، ہماری آج کی ویڈیو یہاں تک ہی تھی اور ہم نے
हाथुल इम्कान कोशिश की कि आपको रहनुमाई करें कि माँ बाप की क्या फजीलत होती है। हमारे मुआशरे में जो आजकल नासूर की तरह चीजें फैल रही हैं, हमें चाहिए कि उनसे इज्तनाब करें। जी तो ख्वातीन व हज़रात, अपना और अपने इर्द गिर्द लोगों का ख्याल रखिए ताकि हमारा मुआशरा इंतहाई खूबसूरत और इस्लामी कदरों पर चलने वाला बन जाए। तो जी ख्वातीन व हज़रात, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। हमें दीजिए इजाजत। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में दोबारा से हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।